आदाब सामीन, आज जिस किताब के तारुफ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ वो वहीद अहमद का नावल ज़ीनो है। ज़ीनो का जो एडिशन इस वक्त मेरे हाथ में मौजूद है, ये मजलिस तरक्की अदब लाहौर ने 2021 में शाया किया। इसकी इशाअत का एहतमाम मंसूर आफाक ने किया है। ये इसकी पहली इशाअत नहीं है। ज़ीनो 2003 में पहली बार शाया हुआ था और इसके बाद उनका एक और नावल मुंदरीवाला भी इशाअत पजीर होकर कारीन की दाद वसूल कर चुका है। वहीद अहमद की पहचान तो बतौर नज़्म निगार है। उनके कई शेरी मजमूए इशाअत पजीर होकर इल्मी और अदबी हलकों में दाद वसूल कर चुके हैं। ख़ास तौर पर उनका जो मजमूआ शगाफियाँ हैं, फिर हम आग चुराते हैं, नज़्म नामा है, परियां उतरती हैं वग़ैरह, ये उनके मारूफ शेरी मजमूए हैं। उनका ताल्लुक़ फैसलाबाद से है। 1959 में जब लायलपुर था तो उन्होंने यहाँ जन्म लिया। फिर मुख्तलिफ़ इलाक़ों में उनके वालिद साहब मुलाजमत करते रहे तो वो तालीम हासिल की, फिर ख़ुद मुलाजिम हो गए और फिर उन्होंने आजकल जो रिहाइश है वो इस्लामाबाद में रखी हुई है, वहाँ रिहाइश पजीर हैं। अच्छी नज़्म कहते हैं लेकिन अच्छी नसर भी लिखते हैं। ज़ीनो जब मैंने पढ़ा तो मुझे पसंद आया, तो मैंने ख्वाहिश ज़ाहिर की कि मैं आपके साथ अपने तासुरात जो हैं वो मैं शेयर कर लूँ। ये जो नावल है ये अगर एक लाइन में इसका बयान किया जाए या बताया जाए तो वो कुछ यूँ होगा कि इंसान को जब फितरत ने पैदा किया तो उसके अंदर कई जिबिल्लतें रखी। उनमें से एक जिबिल्लत जो है वो हुक्मरानी की जिबिल्लत भी है। हुक्मरानी की इस जिबिल्लत को इंसान पूरी उम्र कोशिश करके तगो-दो करके उसको वुसअत देता रहता है, इसके दायरे को वसी करने की कोशिश करता रहता है। लिहाजा ये जो दायरा है इसके अंदर फिर और ज़ैली दायरे भी मौजूद होते हैं जो हुक्मरानी या फ़ैसला सादिर करने की इस ख्वाहिश में मददगार होते हैं। लिहाजा वो उनके हुसूल में भी कोशिश करता है। वो दायरा दौलत का जो सबसे ज़्यादा मददगार होता है हुक्मरानी करने के लिए, वो अपने इस इख्तियार के दायरे को वुसअत देने के लिए शोहरत भी हासिल करता है। इसी तरह हुस्न में भी एक ख़ास ताकत होती है और मज़ीद कई दायरे हैं। हुक्मरानी उसकी चूँकि जिबिल्लत में है, उसके पास बहुत सारी और चीज़ें आ भी जाएं लेकिन इसकी जो लस्ट है वो कभी ख़त्म नहीं होती। यही वजह है कि दुनिया के अंदर बड़े बड़े बादशाह गुज़रे हैं जिन्होंने इस दायरे को वसी करने के लिए और एक मुल्क से दूसरे मुल्क और दूसरे से तीसरे मुल्क में अपनी हुकूमतें कायम करने की कोशिश की है। यहीं से साम्राज्य पैदा हुआ है और इसकी इब्तदाई शक्ल जो है वो हमें अलेक्जेंडर के यहाँ नज़र आती है। सिकंदर यूनानी से ही इस नावल के दौर से इस नावल का आगाज़ होता है और फिर अहद हाजिर तक ये सूरत हाल जिस तरह से चलती रही है और मौजूद है उसका बयान भी इस नावल के अंदर मौजूद है। ज़ीनो इसका जो सेंट्रल करैक्टर है, मरकज़ी किरदार है और ज़ीनो का ताल्लुक़ भी अलेक्जेंडर के दौर से बताया गया है। ज़ीनो का नाम सुनकर एक तो मुग़ालता ज़हन में पैदा होता है कि शायद ये वो ज़ीनो है जो स्टोइक्स या सोफिस्टाई जो थे वो करैक्टर हैं जिसकी बुनियाद ज़ीनो ने रखी थी सोफिस्टाइयत की, लेकिन इसका अहद वो है और इसी तरह इस मुग़ालता इसलिए भी पैदा होता है क्योंकि इसमें वो इल्म से मोहब्बत करने वाला दिखाया गया है, जबकि उसका जो वालिद है ज़ीनो का वो सोना इकट्ठे करने की एक जुनून की हद तक उसके अंदर लस्ट मौजूद होती है। दौलत इकट्ठा करना उसका ज़िंदगी का मतमय नज़र है। इसलिए वो एक ऐसे जजीरे पे जाता है जहाँ सोना ही सोना है, वहाँ वो सोने की डलियाँ इकट्ठा करता है, लेकिन उसकी डेथ भी बड़े अजीब तरीके से होती है कि वो सोना खाकर इस खौफ से
کہ اب فلپ جو ہیں، جو سکندر کا والد تھا، وہ یونان کے اوپر حملہ آور ہوگا تو ہم سے وہ چھن جائے گا، لیکن وہ اس کو نگلتا ہے تو اس کے ساتھ ہی اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ بہرحال زینو کے اوپر ہم بات کریں تو سکندر کا جو دور ہے، اس نے ظاہر ہے کہ اپنی اس حکمرانی کی لسٹ کو سیٹسفائی کرنے کے لیے، جس کا اسے جنون کی حد تک، ایک بیماری کی حد تک، ایک سائیکولوجیکل پرابلم سے گزر رہا تھا، سو اس نے دنیا کو اپنے گھوڑے کی ٹانگوں کے نیچے رونت ڈالا اور لاکھوں انسانوں کا خون بہا دیا، صرف اور صرف اپنے فیصلہ صادر کرنے کی قوت کو بڑھوتری دینے کے لیے۔ اس نے ایران جیسی مضبوط سلطنت کو فتح کیا، وہ مصر کی سرحدوں پر گیا، اس نے بر صغیر پاک و ہند میں اپنی حکومت قائم کرنے کی کوشش کی، اور یہاں پر پورس میں اس کی لڑائی ہوئی، اور پھر واپسی جاتے ہوئے وہ شاید ملیریا کا شکار ہوا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ سو اس عہد سے لے کر آج کے عہد تک اگر ہم دیکھیں تو کوئی بڑی تبدیلی نہیں ہوئی۔ انسان اخلاقیات کے اسی مقام پر شاید کھڑا ہے جہاں سے آج سے تقریباً 2-2.5 ہزار سال پہلے موجود تھا۔ یہی کچھ مصر میں فراعنہ کر رہے تھے، یونان میں سکندر کر رہا تھا، یا بر صغیر کے اندر اپنی سرحدوں کو وسعت دینے کے لیے شوکہ کر رہا تھا۔ آج اس کا جو دوسرا حصہ ہے وہ ماڈرن دور کو ایڈریس کرتا ہے۔ اس ناول کے اندر زینو کا کریکٹر وہاں اس دور کے اندر تو ختم ہو جاتا ہے، لیکن اس نئے دور میں نئے صورتحال کے اندر وہ جنم لیتا ہے۔ سو نئے جو پرابلم ہے 21ویں صدی کے اندر انسان کو درپیش چیلنجز کو یہ ناول بھی ایڈریس کرتا ہے۔ اس ناول کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں گے تو جدید دور کے اندر انسان نے جو سائنسی ترقی کی، اقتصادی ترقی کی، تجارت کے اندر اس نے وسعت دی اور اس کے ٹولز بدل لیے، آج کی جو ثقافتی صورتحال ہے، آج کا جو صارفی کلچر ہے، اس کو بھی موضوع بناتا ہوا آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس ناول کے آخر میں G8 ممالک کا جو ایک اجلاس ہے، اس کے اندر ایک کریکٹر موجود ہے جس کے ساتھ زینو مکالمہ کرتا ہے، اور آج کے اس دور کے اندر جو طاقت کے حصول کے طریقے ہیں اس کے اوپر بحث کرتا ہے۔ اور اس سلسلے میں مختلف جو کمیونٹیز ہیں وہ ظاہر ہے کہ اپنے اپنے سیاسی آئیڈیالوجیز کو گھڑتی ہیں۔ ایک طرف کیپٹلزم ہے تو دوسری طرف سوشلزم ہے، اور پھر اس ناول کے اوپر مزید بات کریں تو میرا خیال ہے کہ ہم اپنی اس گفتگو کو بہت طویل کر لیں گے، لیکن میں بات کو مختصر رکھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ تک اس کا تعارف پہنچے اور آپ اس کو خود سے پڑھیں اور اس کے اندر موجود جو مختلف ڈائمنشنز ہیں ان کو ایکسپلور کریں۔ سو اس ناول کے اندر مختلف علامتیں بھی موجود ہیں، مثلاً زیتون، مثلاً تیر کا چلنا، کوہی ابابیل، یہ بطور علامت کے اس کے اندر موجود ہیں، اور اس کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ ڈاکٹر وحید احمد نے نبھایا ہے۔ سو اس کی اندر جو ہماری آج کی پوسٹ ماڈرن صورتحال ہے وہ بھی موجود ہے، اور اینشینٹ ٹائم کے اندر جو صورتحال سکندر کے یا زینو کے دور کے اندر موجود تھی وہ بھی موجود ہیں۔ سو اس ناول کو آپ پڑھیں گے تو ان دونوں یعنی قدامت اور جدت کا جو امتزاج ہے وہ اس ناول کے اندر آپ کو نظر آئے گا۔ اسلوب اپنی جگہ بڑی اہم ہے، اس پر اگر گفتگو کی جائے تو میری بات طویل ہو جائے گی۔ میں اسی پر اس بات کو ختم کرنا چاہوں گا کہ یہ ناول اپنی اہمیت، اپنے اسلوب اور اپنے موضوعات کے اعتبار سے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔